अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। अल्लाह करे कि आप सब ठीक होंगे इंशाल्लाह से और अपनी अपनी सुबह का आगाज़ आप लोगों ने कर लिया होगा। मेरी खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका है और आज मेरा दिन थोड़ा सा बिज़ी जा रहा है क्योंकि पहले तो मेरा अभी डॉक्टर के पास अपॉइंटमेंट है सुबह सुबह और उसके बाद मैं काम पर सीधा जाऊंगी। तो नाश्ता बनाने का टाइम नहीं था, बस अपने लिए एक कप कॉफ़ी बनाई जो कि सुबह सुबह मेरे लिए एक छोटी सी खुशी थी। और यही छोटे छोटे लम्हात जैसे एक कप कॉफ़ी हमें दिन भर की तवानाई और सुकून फराहम करते हैं। चूँकि मुझे लेट ना हो जाए, मैंने अपना बैग उठाया और बस जाने लगी थी काम पर। मगर काम से पहले मेरा अपॉइंटमेंट, जैसे मैंने बताया था आपको, अपॉइंटमेंट किस चीज़ का है। मैंने कुछ दिनों पहले एक छोटी सी सर्जरी की थी अपने सर की और उसकी स्टिचेस निकलवाने के लिए मैं जा रही थी। और जाते जाते मुझे थोड़ी सी नर्वसनेस भी हो रही थी क्योंकि तभी मुलाकात के दौरान थोड़ा सा नर्वसनेस होना फितरी था। चले जी गाइस, तो दरवाजे को लगाया ताला और ये मैं निकली एक कप कॉफ़ी के साथ मौसम को एंजॉय करने के लिए। सुबह कसम से इतना खूबसूरत मौसम हो रहा था कि मैं बता नहीं सकती। और बस कॉफ़ी साथ हो तो क्या ही बात है, वाह। अपनी गाड़ी को मैंने पार्क किया और यहाँ पर मैं थोड़ी सी पैदल जा रही थी क्योंकि यहाँ पर गाड़ी पार्क करना नहीं है अलाउड, तो इस वजह से। और जैसे जैसे मेरा टाइम करीब आ रहा था उतना ही मैं नर्वस हो रही थी। और बस यहाँ पर मेरी बारी आ गई, बस आपकी बाजी ने हटवा दिए स्टिचेस फाइनली। डॉक्टर्स के अपॉइंटमेंट के बाद मैं आ गई थी टाउन और चूँकि टाउन में मुझे लेनी थी कुछ मेडिसिन्स, तो मैंने कहा चलो काम से पहले कि मैं काम पर जाऊँ उससे पहले मैं जाकर मेडिसिन ले ही आऊँ, क्योंकि फिर बाद में मुझे टाइम मिलेगा या नहीं मिलेगा। और जैसे ही मैं शॉप के अंदर गई, दिल चाहा कुछ शॉपिंग कर लूँ, ख़ास तौर पर परफ्यूम्स के, क्योंकि मुझे परफ्यूम्स बहुत अच्छे लगते हैं। लेकिन आज आपकी बहन ने सिर्फ़ अपनी ज़रूरियात की चीज़ें ख़रीदी। ये एक छोटा सा सबक था कि ज़रूरी और गैर ज़रूरी में फ़र्क करना हमें माली और ज़ाती डिसिप्लिन सिखाता है। अब देखते हैं कि ये डिसिप्लिन मैं कब तक, ये सबक मैं याद रखती हूँ जो कि मेरे से शायद, चले देखते हैं, अल्लाह खैर करेगा। यहाँ पर मैंने अपने लिए स्नैक लिए क्योंकि मैंने नाश्ता नहीं किया हुआ था। और जैसे ही काम ख़त्म हुआ मैं भागी दौड़ी लंच के लिए। लंच में मैं अपने साथ लाई थी रात का खाना और बनाया था रात को मैंने पास्ता, तो जो कि रात को मैंने ज़्यादा खा लिया था और लंच के लिए उतना नहीं बचा था, जो कि मुझे बहुत अफसोस हो रहा था। लेकिन फिर भी गुजारा हो गया था, अल्हम्दुलिल्लाह। और लंच के बाद दिन के सबसे खुशगवार लम्हात में से एक आया जब मैं अपनी खाला से मिलने के लिए गई। मेरी खाला मैनचेस्टर में रहती है, तो वो मैनचेस्टर से आई थी और उनसे मुलाकात ने दिल को सुकून दिया। और ऐसे ही लम्हात हमें याद दिलाते हैं कि मोहब्बत और ताल्लुकात ज़िंदगी की असल दौलत है। जब भी आती हूँ अच्छा लगता है। चले जी, तो गाइस आपकी धमाकेदार बहन वापस अगर आ चुकी थी और आते साथ ही किचन के साथ लग चुकी थी उसको साफ़ करने में, उसके कैबिनेट्स को। क्योंकि जो कैबिनेट्स में मैंने ये कपड़ा रखा है ये मुझे बहुत तंग करता है। जब भी मैं इससे कोई भी चीज़ निकालती हूँ तो उसको वापस रखना और इससे निपटना मेरे से नहीं हो रहा था। तो मैंने कहा चलो कैबिनेट साफ़ भी कर लेती हूँ, ये कपड़ा भी हटाकर जो बर्तन है उसको वैसे ही रख लेती हूँ। ज़्यादा डिसिप्लिन भी कभी कभी लोगों के लिए अज़ाब बन जाता है गाइस, सो ज़्यादा डिसिप्लिन भी अच्छी बात नहीं है। अच्छा, अब ये आप लोग जो मैं ये बर्तन रख रही हूँ ना, ये आप लोग देखिए, मैं एक अकेली जान और इतने ज़्यादा पतीले, आप इससे अंदाज़ा लगाए कि मैं कितनी फ़जूल खर्च हूँ। और बस यहाँ पर मेरे सारे बर्तन साफ़ हो चुके थे, दिल खुश हो गया था। सफाई करते वक्त याद आया कि मैंने कपड़े डाले हुए थे, धोए हुए थे और उसको सूखने के लिए रखे थे और मौसम थोड़ा सा अजीब हो रहा था, तो मैंने कहा कि चलो इससे पहले कि बारिश हो जाए मैं अपने कपड़ों को वापस अंदर लेके जाती हूँ। तो रात का पहर भी था लेकिन फिर भी मैंने कहा चलो कर ही लेती हूँ, इसमें क्या है।
آپ لوگوں نے تو سنا ہوگا صفائی نصف ایمان ہے، لیکن میرے لیے شاید مکمل ایمان ہوگا، کیونکہ جب آپ اکیلے رہتے ہو تو آپ کے پاس کوئی اور کام نہیں ہوتا، تو آپ اپنے آپ کو کسی چیز میں مصروف رکھتے ہو۔ میں اپنے آپ کو ایسے ہی صفائی میں مصروف رکھتی ہوں اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے، میں نے بتایا تھا پچھلے ولاگز میں کہ مجھے صفائی کرنا اچھا لگتا ہے۔ استری کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا، بالکل بھی نہیں، لیکن صفائی مجھے بہت اچھی لگتی ہے۔ کوکنگ بھی بس ٹھیک ہی ہے، کوکنگ کبھی اچھی لگتی ہے، کبھی بالکل جی نہیں چاہتا، لیکن صفائی میں ہاں زور و شوروں سے کرتی ہوں۔ یہی ایک چیز مجھے بہت پسند ہے۔ اب ظاہری بات ہے، کوئی اور کام نہ ہو تو لوگ بس یہی کریں گے، فارغ لوگوں کے پاس اور کیا کام ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ اچھا ہے کہ ہم ٹینشن لیں اور سارا دن ایسے سوچوں میں بیٹھے رہیں، اس سے اچھا ہے اپنے آپ کو کسی چیز میں بزی کر لو۔ تو میں اپنے آپ کو اسی میں بزی کر لیتی ہوں۔ کام سے جب میں واپس آتی ہوں تو اپنے دوستوں سے بات کر لیتی ہوں، ان کو ٹائم دیتی ہوں فون پر، اور میرے کچھ اپنے ہوتے ہیں پاکستان اور امریکہ میں، ان سے رابطہ کرتی ہوں، ان سے بات چیت کر لیتی ہوں، دن اچھا گزرتا ہے۔ لیکن پھر اس کے بعد بھی میرے پاس ٹائم ہوتا ہے، تو پھر میں کہتی ہوں چلو کوئی چیز کر لیتی ہوں، یا تو پھر میں صفائی میں لگ جاتی ہوں، یا پھر میں بس ٹی وی دیکھنے بیٹھ جاتی ہوں۔ لیکن ٹی وی سے اچھا ہے کہ آپ تھوڑا سا ادھر ادھر گھومیں اور اپنے آپ کو تھوڑا سا ایکٹیو رکھنے کے لیے کچھ کام کریں۔ دیکھیں، اگر آپ اکیلے ہیں تو یاد رکھیں، اکیلا ہونا کبھی تنہائی نہیں بلکہ ایک موقع ہے، اپنے آپ کو سمجھنے، اپنے صلاحیتوں کو نکھارنے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کا موقع۔ اکیلا رہنا آپ کو خود پر اعتماد سکھاتا ہے، آپ کو اپنے فیصلوں کا ذمہ دار بناتا ہے، اور آپ کو یہ یاد دلاتا ہے کہ آپ اپنے بہترین دوست اور سب سے بڑا حامی خود ہے۔ آپ اپنے ہر دن کو ایک نئے موقع کے طور پر دیکھیں، چھوٹے چھوٹے کام کریں، اپنے لیے وقت نکالیں، اپنی پسند کی چیزیں کریں اور اپنے گھر کو ایک خوشگوار جگہ بنائیں، کیونکہ جب ہم اپنے ماحول کو مثبت اور منظم بناتے ہیں تو ہمارا ذہن بھی سکون اور خوشی محسوس کرتا ہے۔ یاد رکھیں، آپ کا وجود اہم ہے، آپ کی محنت قیمتی ہے، اور آپ کے چھوٹے چھوٹے قدم بڑے نتائج لے کر آئیں گے انشاءاللہ۔ اکیلا ہونا آپ کی کمزوری نہیں بلکہ آپ کی طاقت ہے۔ زندگی میں ایک ایسا موڑ بھی آتا ہے کہ ہم سب کبھی نہ کبھی اکیلے محسوس کرتے ہیں، کبھی کوئی ہمیں چھوڑ دیتا ہے، کبھی حالات ہمیں اکیلا کر دیتے ہیں۔ سوال آتا ہے، ہم اکیلے کیوں رہ جاتے ہیں؟ لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ اپنے اکیلے پن کو کبھی اپنی کمزوری نہ بنائیں۔ اکیلا ہونا آپ کی طاقت ہے، آپ کی آزادی ہے، اور یہی وقت ہوتا ہے اپنے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں کو دریافت کرنے کا، اپنے خوابوں کے پیچھے لگنے کا اور اپنی ہی زندگی کو سنوارنے کا۔ ان لوگوں کو دکھائے کہ ان کے بغیر بھی آپ جی سکتے ہیں، خوش رہ سکتے ہیں اور ترقی کر سکتے ہیں۔ آپ کی خوشی اور سکون کسی کی موجودگی یا غیر موجودگی کا محتاج نہیں ہے۔ بس اسی بات کے ساتھ میں اپنے ولاگ کا اختتام کرتی ہوں۔ اللہ کرے کہ آپ کو ولاگ پسند آیا ہوگا، اگر اچھا لگا ہو تو سبسکرائب کیجیے گا چینل کو، اور مجھے اجازت دیجیے گا۔